बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान का इंतखाब हुआ पार्लियामेंट हाउस में, जहां पर हम मौजूद हैं, और शहबाज शरीफ जो हैं वो 201 वोट हासिल करके वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं वो मुंतखब हो चुके हैं। और ये मैं आपको बता दूं कि उनका जो इंतखाब डिवीज़न के ज़रिए हुआ, उस इंतखाब में जो है वो उन्होंने ये 201 वोट जो है वो हासिल किए। और 200 वोट, एक वोट हासिल करने के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो मनसब है वो उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर जो है वो संभाल लिया है। जबकि उमर अयूब जो कि उनके मुकाबल थे, उन्होंने 92 वोट जो है वो हासिल किए हैं। JUI फे ने इस इंतखाबी अमल का, यानी कि वज़ीर आज़म के इंतखाब का बाइकाट किया है। उनके अरकान ईवान में आए ही नहीं हैं। तो ये आज एक और मरतबा, यानी कि दूसरी मरतबा शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं वो मुंतखब हो चुके हैं। और हंगामा राई, एहतजाज, शोर शराबा PTI का या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का वो आज भी जारी रहा, हमें देखने को मिला। और साथ ही साथ इसके जो है वो फिर हमने ये देखा कि जो सूरत हाल बड़ी कि नवाज शरीफ भी मौजूद और फिर शहबाज शरीफ भी मौजूद, आसफ जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, उनकी मौजूदगी में फिर ये जो नारेबाजी होती रही, चोर चोर के नारे, नवाज शरीफ चोर है, गो नवाज गो के नारे भी जो है वो लगते रहे, हमें सुनाई देते रहे। तो ये तमाम तर जो सूरत हाल, जो कार्रवाई आपको बताने का मकसद है वो यही है कि जो आज एक प्रोसेस था, जमहूरी प्रोसेस, पार्लिमानी प्रोसेस, वो जो है वो मुकम्मल हो चुका है। और शहबाज शरीफ जो हैं वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है वो बन चुके हैं। ये भी आपको बता दें कि जो एक अहम डेवलपमेंट हुई कि सदर ममलकत आरिफ अलवी के हवाले से बता दूं कि उनके हवाले से ये इन्फॉर्मेशन मिली कि है कि वो कल ओथ जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो ओथ है वो लेंगे। एजाज सादिक ने एक लेटर लिखा और लेटर लिखकर उन्होंने आगाह कर दिया उनको, और उनसे रिक्वेस्ट की है कि वो कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान से ओथ लें। तो हमारी इत्तलात के मुताबिक कल ओथ जो है वो लेने जा रहे हैं। अगर वो नहीं लेते, इनकार करते, तो फिर चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी मौजूद हैं, वो भी नहीं मौजूद होते तो फिर स्पीकर कौमी असम्बली उनसे हलफ लेंगे। लेकिन पहली यही बात सुनाई दे रही है कि आरिफ अलवी ही हलफ लेंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ जो, और ये तो तकरीब जो है तकरीबन कोई 3 साढ़े 3 बजे वाने सदर में जो है वो हलफ बर्दारी की तकरीब होगी। शहबाज शरीफ ने ख़ताब, अपना पहला जो ख़ताब किया है, उन्होंने एक तो सबका शुक्रिया अदा किया, फिर मुबारकबादें भी वसूल की, और साथ ही साथ फिर उन्होंने कहा कि जो बड़े ऐलानात किए हैं, उन बड़े ऐलानातों में एक बड़ा ऐलान यही था कि जो सानिया 9 मई में जो मुलव्वस लोग हैं वो, उनको उन्होंने कहा कि किसी सूरत जो है वो नहीं छोड़ा जाएगा, और उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई का सिलसिला, जो सही मुलव्वस लोग हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है वो जारी रहेगी। दूसरा, उन्होंने जो बड़े अनाउंसमेंट की है वो उन्होंने की है कि जो मुआशी चैलेंजेस हैं, उन चैलेंजेस पर उन्होंने कहा किस तरह काबू पाना है। इस हवाले से अपनी तरजीहात जो है वो बयान की हैं। दोस्त ममालिक के साथ जो ताल्लुकात हैं उसका उसको साथ जिक्र किया है कि उन ताल्लुकात को मज़ीद जो है वो बेहतर किया जाएगा, और उनके साथ उनकी जो मदद है वो हासिल की जाएगी। मुआशी इस्तेहकाम के लिए मिसाक मईशत और मिसाक मफाहमत का भी फार्मूला दे दिया है कि वो सब के साथ मफाहमत चाहते हैं। ये भी एक अच्छा मैसेज है, लेकिन इस मैसेज को PTI ने अच्छे तरीके से नहीं लिया, क्योंकि एक पार्लिमानी रवायत होती है, उस पार्लिमानी रवायत की भी आज हमने नफ़ी जो है वो देखी है। और उसमें हमने देखा कि जो बाकायदा तौर पर एक चीज़ होती है कि जब वज़ीर आज़म ख़ताब कर रहा होता है तो अपोजिशन बेंचें जो है वो एहतजाज नहीं करते, वो खामोशी के साथ वज़ीर आज़म का जो है वो ख़ताब सुनते हैं। लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि जो वज़ीर आज़म का ख़ताब था वो खामोशी के साथ नहीं सुना गया, और 1 घंटे से ज़ायद जो उनका ख़ताब था, इस ख़ताब के दौरान जो मुसलसल हंगामा राई, एहतजाज, नारेबाजी का जो सिलसिला है वो जारी रहा, और उसकी वजह से काफ़ी मरतबा जो है वो माहौल भी डिस्टर्ब हुआ, सूरत हाल भी ख़राब हुई।
بدامنی کے واقعات، ہم نے خوشگوار واقعات، اور شیر افضل مروت جو ہیں ان کی جو نون لیگ کی جو خواتین ہیں ان کے ساتھ ان کی جو ہم نے دیکھا کہ منہ ماری بھی ہوئی ہے اور تلک کلامی بھی ہوئی ہے، کیونکہ وہ گھڑی چور کے نعرے لگا رہی تھیں۔ نون لیگ کی جو خواتین تھیں گھڑی چور کے نعرے لگا رہی تھیں، شیر افضل مروت جو ہے وہ ان کے بیچ میں آ کر کھڑے ہو گئے اور انہوں نے نواز شریف چور کے نعرے لگانا شروع کر دی، تو اس سے صورتحال بگڑ گئی اور پھر بدتمیزی کی ہے شیر افضل مروت نے، لیکن پھر سرتاج گل آئیں اور بعض اور خواتین جو آئی تھیں وہ انہوں نے آ کر جو ہے وہ بیچ بچاؤ تھوڑا سا کروایا، اور انہوں نے کہا کہ اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ معاملہ یہاں تک نہیں جانا چاہیے کہ صورتحال جو ہے وہ بگاڑ کی طرف جو ہے وہ مزید جائے۔ تو ایسی صورتحال میں جس طرح میں نے کہا کہ یہ آج کافی جو معاملات ہوئے، اس طرح کے معاملات ہوئے کہ جو ان کی جانب سے چیزیں کہی گئی، جو انہوں نے احتجاج کیا، جعلی مینڈیٹ کے حوالے سے باتیں کرتے رہے، اور ساتھ ہی ساتھ پھر یہ کہتے رہے کہ جو یہ منقسم مینڈیٹ دیا گیا ہے، فارم 47 کی باتیں ہوتی رہیں، تو کافی جو ماحول ہمیں نظر آیا اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ کوئی اچھا تاثر نہیں ہے۔ اگر اسی طرح پارلیمنٹ چلنی ہے، وزیر اعظم کو نہیں سنا جاتا، تو پھر ظاہر ہے جب عمر ایوب خطاب کر رہے تھے تو ان کو بھی پھر نہیں سنا گیا، اور ان کے خطاب کے دوران بھی مسلسل احتجاج، ہنگامہ آرائی اور نعرے بازی کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہا۔ اس دوران جو تھے وہ شہباز شریف اور نواز شریف جو تھے وہ ایوان سے جا چکے تھے۔ تو یہ تمام تر جو صورتحال آج جو یہاں پہ پیش آئی ہے، اس کا ہمیں آنے والے دنوں میں بھی یہی منظر پارلیمنٹ ہاؤس میں ملنے کو ملیں گے، یعنی کہ ہر وقت آپ دیکھ سکیں گے کہ پارلیمنٹ ہاؤس جو ہے مچھلی منڈی بنی ہوئی ہے، ایک دوسرے کے اوپر الزامات ہیں، چور چور کے نعرے ہیں، لیڈرشپ کو بھی جو ہے وہ نہیں بخشا جا رہا۔ تو یہ ایک ماحول جو ہے وہ ہمیں چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا کہ پرامن طریقے سے پارلیمنٹ کو چلانا سردار ریاض صادق کے لیے ایک بڑا جو ہے وہ چیلنج ہوگا۔ شہباز شریف دوسری مرتبہ وزیر اعظم تو بن گئے ہیں، انہوں نے ووٹ بھی اچھے خاصے لے لیے ہیں، لیکن ان کے لیے بھی جو ہے وہ آسانی نہیں ہوگی، مشکلات ہوں گی معاملات کو چلانے میں، آگے بڑھنے میں، کیونکہ یہ اتحادی حکومت ہے۔ ایک مرتبہ پھر پیپلز پارٹی حکومت میں شامل ہے، کابینہ میں شامل نہیں ہے، اس سے بڑی جو ہے وہ مسائل جنم لیں گے، کیونکہ صدر مملکت آصف زرداری بننے جا رہے ہیں، تو جب صدر ان کا ہوگا، پرائم منسٹر ان کا ہوگا، تو اور پھر دونوں کا جو سیاسی اختلاف ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، تو ایسی صورتحال میں جو ہے وہ پھر معاملات کو چلانا حکومتی معاملات کو چلانا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ لیکن میں تو اس ماحول کی بات کر رہا ہوں جو ماحول ہمیں نظر آیا ہے، کہ ظاہر ہے اب ہر ایک نے جا کر عمران خان کو یہ اپنی تصاویر دکھانی ہیں، ویڈیوز دکھانی ہیں، اپنے احتجاج کی اس کو خوش کرنا ہے، اور وہ یہ جو سلسلہ ہے یہ یہ خوش شاید نہیں ہے۔ پاکستان کی بہتری اور پاکستان کی سالمیت کے لیے، پاکستان کے استحکام کے لیے، بہبودی کے لیے سب کو سوچنا چاہیے، نہ کہ پاکستان کے حوالے سے آپ جو ہے وہ اس قسم کے احتجاج اور ہنگامہ آرائی کو اتنے عروج پر لے جائیں کہ گالم گلوچ، الزامات تراشی اور انتہائی جس قسم کے الفاظ استعمال غیر پارلیمانی یہاں پہ استعمال کیے جا رہے ہیں، تو اس سے صورتحال بہتری کی طرف جانے کی بجائے ہمیں مزید خرابی کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ بہرحال شہباز شریف نے حلف اٹھا لیا ہے، کل وہ اوتھ لیں گے ایوان صدر میں، باضابطہ طور پر پھر وزیر اعظم کا منصب سنبھال لیں گے، اور اس کے بعد ان کی ترجیحات ہیں وہ آج ان کی جو ہے وہ سامنے آ گئی ہیں۔ اللہ پاکستان کی بہتری کے لیے جو ہے وہ اپنی رحمتیں نازل کرے، اور ہمارے حکمرانوں کو بھی ہدایت دے کہ وہ اپنے عوام کے مسائل حل کرنے کی طرف جو ہے وہ بھرپور توجہ دیں، اور جو ان پر اعتماد کیا گیا ہے اس اعتماد پر پورا اتریں۔ پاکستان زندہ باد۔